दोस्तों आदाब। शेर व शायरी की दुनिया ही अलग है और मेरी इस बात से आप सभी इत्तेफाक रखते होंगे। जैसा हिंदी में कहते हैं ना, गागर में सागर भरना, बिल्कुल वही चीज़ शेर व शायरी के साथ भी है। आइए इब्तिदा करते हैं बिहारी के एक दोहे से। कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात। कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात, भरे भवन में करत हैं नैनन ही सौ बात। आप सभी ने ये दोहा पढ़ा जरूर होगा और समझा भी होगा, लेकिन अगर थोड़ी सी रोशनी में और डाल दूं इस दोहे पर तो बर्दाश्त कर लीजिएगा। ख्याल करिए कि कोई ऐसी नशस्त है या कोई ऐसी गैदरिंग है या कोई ऐसा फंक्शन है जहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठा हैं। नायक नायिका भी वहाँ पर हैं, हमारे हीरो हीरोइन, लेकिन भीड़ की वजह से ना वो तो खुल के मिल पा रहे हैं और ना बात कर पा रहे हैं। तो ऐसे माहौल में नायक इशारों से नायिका से कुछ कहता है, जो नायिका मना कर देती है। नटत, उसके मना करने के अंदाज पे नायक रीझ जाता है। उसके रीझ जाने पर नायिका खींच जाती है, इरिटेट हो जाती है। फिर उन दोनों की आंखें मिलती हैं। आंखें मिलते ही वो खिल जाते हैं और नायिका लजा जाती है। इस तरह से वो दोनों भरे भवन में करत हैं नैनन ही सौ बात। बताइए, इतनी कैफियतें, इतनी हालतें सिर्फ 2 लाइनें में। शेर के साथ जो सबसे बड़ी चीज़ है या होनी चाहिए मेरी समझ से, वो है शेर की अदायगी। मिर्ज़ा नौशाह मतलब मिर्ज़ा गालिब ने यूं ही नहीं कहा कि हैं और भी दुनिया में सुखनवर बहुत अच्छे। कहते हैं कि गालिब का है अंदाज़े बयां, और जी ये अंदाज़े बयां ही तो बात को मुख्तलिफ करता है, अलग दिखता है। कहने को तो हज़ारों शेर और शायरी आपको यूट्यूब पर मिलेंगे, लेकिन मैं अपने आप में और शायरों में फ़र्क करता हूँ। मैं अपने आप में और शायरों में फ़र्क करता हूँ। सुखन उनसे संवरता है, सुखन में मैं संवरता हूँ। चलिए बादम बरसरे मतलब, यानी मतलब की बात पर आता हूँ। लेकिन मुश्किल वही आती है ना मेरे साथ कि कहाँ से छेड़ूं फसाना, कहाँ तमाम करूँ। बात शुरू करता हूँ सुखनवरी से, मतलब बात को कहने का तरीका, जिसको आजकल हम लोग कम्युनिकेशन कहते हैं। क्यों ना मिर्ज़ा गालिब से मंसूब एक किस्से से ही शुरू करें। हालांकि ये किस्सा आपने गुलजार साहब के टीवी सीरियल मिर्ज़ा गालिब में देखा ज़रूर होगा। आइए एक बार उसको दोहराते हैं, थोड़ा सा मैं उसको तफसील से बताता हूँ। बड़ी मकबूल गज़ल है मिर्ज़ा साहब की कि हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। इस गज़ल के पीछे की कहानी भी आपको मालूम होगी, आप लोगों ने देखा होगा कि उस्ताद ज़ौक़ कहीं जा रहे थे पालकी में बैठकर। मिर्ज़ा गालिब अपने खैर ख्वाहों के साथ बैठे हुए थे, हंसी मजाक हो रहा था। उन्होंने एक फ़िक्रा कसा, बना है शाह का मुसाहिब फिरे है इतराता। बना है शाह का मुसाहिब फिरे है इतराता। उस्ताद ज़ौक़ बहादुर शाह ज़फ़र जो बादशाह थे, उनके उस्ताद थे, दरबारी कवि थे, शायर थे, वगैरह वगैरह। उस्ताद ज़ौक़ ने इसका बड़ा बुरा माना और उनके खैर ख्वाहों ने उनको और पानी पे चढ़ा दिया। उन्होंने कहा कि दरबार में एक मुशायरा मुनक़्क़िद करवाया जाए, आयोजित करवाया जाए और मिर्ज़ा साहब को भी दावतनामा भेजा जाए, मतलब मिर्ज़ा गालिब को भी दावतनामा भेजा जाए। इस बीच ज़ौक़ ने बादशाह से भी इस हादसे का जिक्र किया जो गुज़रा था। ये कहानी आपने मिर्ज़ा गालिब सीरियल में देखी होगी। मुशायरा मुनक़्क़िद हुआ। बहादुर शाह ज़फ़र ने गालिब से पूछा, उस हादसे का रेफरेंस देते हुए कि क्या ऐसा हुआ था। मिर्ज़ा गालिब ने कहा हाँ।
تو بادشاہ نے کہا کہ بھائی مرزا صاحب، آپ جیسے شخص پر یہ باتیں زیب نہیں دیتی ہیں۔ تو مرزا غالب نے کہا کہ صاحب لیکن میں نے کوئی جملہ نہیں کسا، وہ تو میری غزل کا مصرع اولا تھا، مطلب شعر کی پہلی لائن تھی۔ بادشاہ نے کہا کہ اگر زحمت نہ ہو تو پوری غزل پیش کی جائے۔ بات کرنے کا طریقہ دیکھیے آپ، بادشاہ کہہ رہے ہیں کہ اگر زحمت نہ ہو، بات کرنے کا طریقہ ہے یہ۔ غالب نے مصرع پڑھا، بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، وگرنہ شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے۔ کہ شاہ کا مصاحب ہے اس لیے اتراتا پھرتا ہے، ورنہ اس شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے، عزت کیا ہے۔ کتنی خوبصورتی سے غالب نے بات کو اپنے اوپر لے لیا۔ یہ ہے آرٹ آف کمیونیکیشن کا پہلا مرحلہ۔ اب دوسرا دیکھیے، ذوق بھی کم استاد نہیں تھے۔ انہوں نے کہا کہ جب پہلا شعر اتنا خوبصورت ہے تو باقی غزل بھی کتنی خوبصورت ہوگی، ارشاد ہو۔ تو مرزا غالب کون سا موقع چوکنے والے تھے؟ انہوں نے دوسرا مصرع پڑھا، جس سے آپ انداز لگا سکتے ہیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں اور کہاں کہہ رہے ہیں۔ وہ پڑھتے ہیں، ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ کہ وہ کیا بات کہہ رہے ہیں اور کہاں اشارہ کر رہے ہیں؟ ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، تم ہی کہو یہ انداز گفتگو کیا ہے۔ کتنے ذہین ترین طریقے سے، کتنی نفاست سے انہوں نے ذوق صاحب کو چپکا بھی دیا، اور وہ بادشاہ کے سامنے۔ یہ ہے اردو کی نفاست، یہ ہے اردو میں ادب، اور یہ ہے آرٹ آف کمیونیکیشن۔ بڑی سے بڑی بات کو، نہایت سنجیدہ باتوں کو بہت سلیقے سے بیاں کر دینا، یہی تو شاعر کی قابلیت ہے۔ لیجیے ملاحظہ فرمائیے خمار صاحب کا یہ شعر کہ خمار ان کے گھر جا رہے ہو تو جاؤ، خمار ان کے گھر جا رہے ہو تو جاؤ، مگر راستے میں زمانہ پڑے گا۔ شعر کا پہلا مصرع ان کے گھر، خمار ان کے گھر جا رہے ہو تو جاؤ، سننے والوں کے ذہن میں کتنے خیال پیدا کر دیتا ہے، کس کے گھر، کیسے کیسے خیال پیدا کر دیتا ہے۔ خمار ان کے گھر جا رہے ہو تو جاؤ، مگر راستے میں زمانہ پڑے گا۔ لیکن دوسرا مصرع ساری دھند صاف کر دیتا ہے، جب خمار صاحب صاف صاف کہتے ہیں مگر راستے میں زمانہ پڑے گا، مطلب وہ عشق حقیقی کی بات کر رہے ہیں۔ ایک اور مثال پیش کرتا ہوں اردو میں بات کہنے کی ادا کو لے کر، طریقے کو لے کر۔ مسرور انور صاحب کی غزل یہ کہانی پھر سہی، آپ سبھی نے ضرور سنی ہوگی، غلام علی صاحب نے گائی بھی ہے، بہترین غزل۔ اس میں ایک شعر آتا ہے کہ دل کے لٹنے کا سبب پوچھو نہ سب کے سامنے، نام آئے گا تمہارا یہ کہانی پھر سہی۔ ماشاءاللہ کتنی خوبصورتی سے اپنی بات کہہ بھی دی کہ نام آئے گا تمہارا، بتا بھی دیا، اور پھر یہ بھی کہہ دیا یہ کہانی پھر سہی۔ دوستوں، ایسی اور بھی باتیں لے کر میں پھر حاضر ہوں گا۔ ابھی کے لیے اجازت دیجیے، میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میرا حوصلہ بڑھائیے، یہ التجا ہے۔ خدا حافظ۔